चाय बांटने का काम चल रहा है अभी। हो गया का। दुनिया का सबसे मेहनत वाला फल है ना, अनारी है। मेन बात कि इसको खोलने में इंसान खाता नहीं है, इसे देखो कितना टाइट हो गया रखा रखा। तभी नाश्ता करने आना है, 3 अनार खाना और 1 सेब। नाश्ता करके यहाँ पे आया है, क्या खाएगा? अनार खाना खत्म करना। कितना चाय पिएगा? हुआ तो आई बताने वाले थे अपना रूटीन, अपने लाइफ का। फहीम का रूटीन अभी चाय पीने का। हे गाइस, व्हाट्स अप, वेलकम बैक टू माय अनदर व्लॉग। एंड पहले चलते हैं, ब्रश कर लेते हैं, उसके बाद करना है नाश्ता। जकी जाओ उधर, चल। मैं करके काट रहा। जकी लक नहीं मारो। ये घुमाता है ना, इसलिए जा रहा है इसलिए। जकी तो घुमाने वाला का पाँव पे दांत काटेगा। दांत नहीं काट रहा, देख रहे कपड़े को पकड़ रहा बार बार। अभी स्किन पकड़ा था। अम्मी का नाम पूछो। मम्मी से पूछना पड़ेगा, मैं खा के चेक करे तो कैसा है। अच्छा तो लग रहा है देखने में, क्रिस्पी एंड क्रंची। माशाल्लाह। नाम क्या अम्मी इसका? इसका अनरसा चकरी। अनरसा चकरी जैसा है। बनाइए। अनरसा का नाम है अनरसा। कोई भी नाम रख दीजिए, बस खाली टेस्टी लगना चाहिए। सो गाइस, तो रेडी हो चुके हैं एंड अब चलते हैं भग्गू मोड़, बिकॉज वहाँ होने वाला है एक जलसा जो कि मैंने कल बोला था पिछले वीडियो में। तो चलते हैं अभी हम लोग भग्गू मोड़। और यहाँ तैयारी तो बहुत माशाल्लाह अच्छे चल रही है। इस्लाहे आम, इराद अरसे कुरान, और यहाँ हो गया पूरा चेयर सेटिंग। जलसा आम, इस्लाहे आम जलसा। वैसे जलसा भी आम ही है क्योंकि हर कोई आके बैठ सकता है, तो जलसा आम भी बोल सकते हैं, इस्लाहे आम भी बोल सकते हैं। जाके हेल्प कर चेयर का, मेरे को भी हेल्प करना चाहिए। वीडियो बंद करेगा ना। हो गया सेटिंग फरहान? फजर आइएगा, फजर में कॉल किए तो माशाल्लाह सो रहे हैं आप किए थे, लेकिन फिर हम सो गए, समझ रहे, छपनी में। यार अब आएंगे नहीं। सो गाइस, तो फिलहाल हम लोग हैं भग्गू मोड़ में, और बस जलसा शुरू होने वाला है कुछ ही देर में। इंशाल्लाह हो सके 10 मिनट में शुरू हो जाएगा, क्योंकि माइक भी लग चुका है। जलसा शुरू होने जा रहा है और बस अभी कुछ देर में स्टार्ट होने वाला है जलसा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारे दरमियान में इस वक्त फजलत शेख शोएबुर रहमान इस्लामी साहब, जो कि ताक़ीबाब जामा मस्जिद अहले हदीस के इमाम व खतीब हैं, तशरीफ रखते हैं। इंशाअल्लाह अब कुछ ही पल में हम जलसे का आगाज़ करेंगे। जनाब अरसलान साहब। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द व इन तुबदू मा फी अनफुसिकुम औ तुख्फूहु युहासिबुकुम बिहिल्लाह फयग़फिरु लिमन यशाअ व युअज़्ज़िबु मन यशाअ वल्लाहु अला कुल्ली शैइन क़दीर। जज़ाकल्लाह खैर। ये थे अरसलान साहब। अब बाकायदा इनकी तिलावत कलाम पाक से जलसे का आगाज़ हो चुका है। कुरान पाक का ये एजाज़ है कि जिस घर में भी कुरान करीम की तिलावत होती है, उस घर में बरकत ही बरकत होती है।
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس گھر میں سورہ بقرہ کی تلاوت کی جاتی ہے اس گھر کے اندر میں شیطان کبھی داخل نہیں ہوتا۔ ایک اور روایت میں یہ بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جس گھر میں سورہ بقرہ کی تلاوت کی جائے اور اس گھر میں اگر شیطان ہو تو شیطان اس گھر سے نکل کر کے بھاگ جاتا ہے۔ محترم حضرات، صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین اور ہم، یہ جو موضوع ہے، یہ ٹاپک ہے، یہ بہت ہی ضروری ہے۔ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو سننے کے بعد فوراً یہ کہتے تھے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے بالکل صحیح ہے، ہم اس میں شک و شبہ نہیں کرتے ہیں۔ جا کر کے پوچھا کہ میں نے سنا ہے کہ آپ کے پاس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے، ذرا مجھے سنائیے۔ تو کہا کہ آپ مدینہ سے یہاں تک صرف ایک حدیث کے لیے آئے ہیں؟ کہا ہاں۔ کہا کوئی اور کام تھا مارکیٹ میں کسی سے ملنا، رشتہ داروں کا کوئی کام نہیں ہے میرے پاس، صرف یہی کام تھا کہ مجھے آپ سے ایک حدیث سننی تھی۔ کہا جب تم ایک حدیث سننے آؤ تو میں تم کو دو حدیث سناتا ہوں۔ پہلی حدیث کیا سنایا؟ کہا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہتے ہوئے سنا، من سلک طریقا یلتمس فیہ علما سہل اللہ لہ طریقا الی الجنہ، جو آدمی چلتا اس لیے ہے تاکہ وہ دین سیکھے، اللہ اس کے لیے جنت کے راستے کو آسان کر دیتا ہے۔ اس کا الٹا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اس کا الٹا مطلب یہ ہے جو دین سیکھنے کے لیے چلتا نہیں ہے، اللہ اس کے لیے جنت کے راستے کو آسان نہیں کرتا ہے۔ ہمارا حال کیا ہے؟ دین سیکھنے کے لیے چلنا بہت دور کی بات ہے۔ لوگوں نے مولویوں کو اپنے گھر میں بلانا شروع کیا ہے کہ آئیے اور آپ ہمارے بچوں کو پڑھا کر کے جائیے۔ چلنا کسے تھا؟ جسے سیکھنا ہے۔ چل کون رہا ہے؟ جس کو سکھانا ہے۔ تو صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین کی زندگی اور ہمارا کردار کے بارے میں بتلا رہے تھے۔ قرآن کریم میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو بھی حکم دیتے ہیں تو یہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین اپنے سروں کو جھکا دیتے ہیں، کہتے ہیں آمنا و صدقنا، ہم ایمان لائے اور تصدیق کی۔ تو صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین کا یہ کردار ہوتا تھا کہ جیسے ہی اللہ کا حکم آیا یا جیسے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان آیا فوراً اس حکم کی تعمیل میں لگ جاتے تھے۔ حقیقت میں مسلمان وہ ہوتا ہے جس کی زبان اور جس کے کردار ان دونوں سے دوسرے لوگ محفوظ رہے، مسلمانوں کو کسی قسم کی تکلیف نہ ہو۔ یہ مسلمان کی حقیقی پہچان ہے۔ صرف زبان سے کلمہ پڑھ لینا یہ آپ کو زبانی طور پر تو مسلمان بنا دیتا ہے، حقیقی طور پر مسلمان بننے کے لیے لازم ہے کہ ہماری زبان اور ہمارے کردار سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے۔ زبان سے تکلیف آپ کسی کی غیبت کریں، زبان سے تکلیف آپ کسی کی چغلخوری کریں، زبان سے تکلیف آپ جھوٹ بولیں، زبان سے تکلیف آپ کسی کے حق میں جھوٹی گواہی دیں۔ یہ ساری شکلیں زبان سے تکلیف پہنچانے کی ہے، گالیاں دیں، یہ سب کے سب زبان سے تکلیف پہنچانے والی چیزیں ہیں۔ سو گائز تو اذان ہو رہی ہے جس کی وجہ سے جلسہ کو روکا گیا ہے تھوڑی دیر کے لیے۔ لیکن اگر ہم لوگ آپس میں ایک دوسرے کو گالی دیں گے اور ایک دوسرے کی شیدت چگلی کریں گے، غیبت کریں گے، ایک دوسرے سے لڑائی جھگڑا کریں گے تو غیر مسلمان میں یہ پیغام جائے گا کہ دیکھو یہ اسلام کے ماننے والے ہیں۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم بہترین مسلمان بنیں، سچا مسلمان بنیں، اسلام کی تعلیمات پر عمل کریں، تبھی جا کر اپنی دنیا کے اندر میں امن اور شانتی انشاءاللہ قائم رہے گی۔ انشاءاللہ دوسرا نشست عشاء کی نماز کے بعد 8:30 بجے شروع ہوگا اور بہت ساری باتیں آپ کے سامنے میں آئیں گی۔ سو گائز تو بھی ٹائم ہے نماز پڑھنے جانے کا، تو چلتے نماز پڑھنے کے لیے۔ معین چائے بسکٹ بانٹ رہا ہے۔ ہاں معین تم چائے بانٹ رہے تو جیسا کہ میں بھی ادارہ میں ہوں، معین کا کام ہے بسکٹ بانٹنا۔ اگر پینٹ کلاس میں نماز نہیں پڑھ پایا تو میرے کو گھر جا کے نماز پڑھنا پڑے گا ویسے۔ اور چلتے ہم معین کا تھوڑا ویڈیو بنا لیتے ہیں، اس کے بعد 11 سے نکل کر کے نماز پڑھنا، کیونکہ نماز ٹائم میں پڑھنا چاہیے۔ تو میں خود غلطی مانتا ہوں کہ ہاں میں نے غلطی کی ہے، پر یہ پینٹ کی وجہ سے نا
कुछ कर नहीं सकते। नमाज ऐसे भी होगी नहीं, दिखावा तो कर नहीं सकते ना। बिस्किट हाफिज के पीछे रखा हुआ, वो नहीं आएगा तो फरहान को बुलाना दिखा लिया। फरहान तेरे को मती नहीं बुलाना, बस खाली इतना बोल। चाय बड़ा चाय बांटने का काम चल रहा है अभी। खोल दिया इधर का इमाम साइड पहले देना, उधर तो दे। उंगली के इशारे पेड़ चले, हिजाज से पत्थर बोल उठे, और चांद हुआ है दो टुकड़े, अंगुष्ठ के एक इशारे से। अल्लाहु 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 अल्लाह अल्लाहु अल्लाहु अल्लाह। चादर काला वाला चादर किसका बिस्तर के लिए तैयारी है? आराम करें। हाँ या हम भी मेहनत कर रहे हैं। ट्रांसफर हो जो सबको भेज नहीं रहा। सो गाइस तो वापस रब को मरा चुके हैं, चलते हैं अपने करके आराम से सुनना। अल्लाह ने कुरान में फरमाया, कुल इन कुंतुम तुहिब्बुनल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बुकुमुल्लाह व यगफिर लकुम ज़ुनूबकुम। अल्लाह ने कुरान में फरमाया, आए रसूल आप कह दीजिए लोगों से, अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो तो सबूत के तौर पर क्या करना है? क्या करना है? इत्तिबाए रसूल करो, सुन्नत की इत्तिबा करो। अल्लाह ने ये नहीं कहा अगर तुम वाकई अल्लाह से मोहब्बत करते हो तो नमाज पढ़ो। ये नहीं कहा अगर तुम वाकई अल्लाह से मोहब्बत करते हो तो रोजे रखो। ये भी नहीं कहा अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो तो माल उठाओ अल्लाह के। किसी अमल का जिक्र नहीं किया। क्या कहा? मेरे रसूल की इत्तिबा करके दिखाओ, मैं मान जाऊंगा कि तुम मुझसे मोहब्बत करो। इत्तिबा रसूल क्या? इत्तिबा सुन्नत ही तो है। इत्तिबा रसूल इत्तिबा सुन्नत का नाम है। मेरे मुकर्रर किए हुए उन्वान से ताल्लुक रखता है कि तौहीद के असरात इंसानी जिंदगी पर या इंसानी जिंदगी पर तौहीद के असरात। अल्लाह रब्बुल आलमीन का इरशाद है, अलम तरा कैफा दरब अल्लाहु मसला, क्या तुमने नहीं देखा कि अल्लाह तबारक व तआला ने किस तरह मिसाल बयान की, कलिमतन तय्यबतन, कलमे तय्यबा की, का शजरतिन तय्यबा, पाकीज़ा दरख्त के साथ, पाकीज़ा कलमे की मिसाल पाकीज़ा दरख्त के साथ बयान की। जज़ाकल्लाह खैर जज़ा। इस दावती और इस्लाही जलसा में हमने कुरान और समाप्त कर लिए। कल इंशाअल्लाह बाद नमाज इशा 11 दर्स कुरान में एक और दावती इस्लाही जलसा का इंतज़ाम किया गया है, जिसमें हमारे बाहर तो जलसा हो गया खत्म और यहाँ पूरा सामान पहुँचाते हुए बिकॉज स्पीच हो गया खत्म, तकरीर खत्म। सो गाइस तकरीर हो चुका है कंप्लीट। तो अब चलते सीधा घर, चलते खाना खा लेने। और मतलब भाई मतलब आज का जो तकरीर था ना माशाल्लाह बहुत ही अच्छा था, तौहीद के ऊपर था। और सच में बहुत मतलब सुनने के बाद ना बहुत अजीब सा फील हुआ कि सही बात है हम लोग कितना गुनाह कर रहे हैं, कितना गलती कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम मोइन भाई, आया तकरीर सुने? क्या तक आवाज़ आ रहा था? माइक का आवाज़ आ रहा था यहाँ तक? अच्छा तकरीर हुआ है माशाल्लाह, बहुत स्मार्ट लग रहे थे। तो हाँ तो दावत मिलता भी है कि ऐसे ही चला जाता है? सही चल गए थे। हमको तो लग रहा था उसके साथ चला गया था ना।